बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिस इज़ मी उमर शरीफ लगारी एजियन स्पेशल के साथ आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज 15 अगस्त कल हमने ट्रांसमिशन की थी 14 अगस्त की, और आपने देखा होगा कि हमने पुरजोर तरीके से पूरे चैनल ने हमारे जो है वो आप तक पाकिस्तान के आज़ादी मनाने की पूरी पुरजोश कोशिश की। लेकिन आज 15 अगस्त की अहम डेवलपमेंट के आज हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। ख़ासतौर पे एक अफसरदा और अफसोसनाक तशवीशनाक सूरत हाल ये है कि खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में मानसून के 7वें स्पेल ने तबाही मचा दी है, और बादल फटने, लैंडस्लाइडिंग और सैलाबी रेलू ने दर्जनों घर उखाड़ दिए, सैकड़ों ख़ानदान बेघर हो गए। और सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक जो मजमूई ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो 146 हलाकतें हुई हैं, और आज अगर हम बात करें आज की तो 78 कीमती जानें अभी तक ज़ाय हो चुकी हैं। नाज़रीन, हम प्रोग्राम में डिस्कस ये करेंगे पहले चंक में कि हाँ जी, ये जो हर साल एक स्पेल देखने को मिलते हैं हमें डिफरेंट वेव्स के अंदर, और ये सिर्फ बात खैबर पख्तूनख्वा की नहीं है, ओवरऑल पाकिस्तान की देखें तो हम सदरन पंजाब की बात करें तो वो ये बेल्ट कोहे सलमान का जो है, खास तौर पे डीजी खान, राजनपुर, हम कच्चे के इलाके तक जाएं तो ये वो इलाका है जो ये भी हर साल इससे जो है वो इस चीज़ के वहाँ के लोग जो है वो विक्टिम होते हैं। तो इसकी क्या वजूहात हैं कि कल हमने अपना 78 जो है वो एक बर्थडे सेलिब्रेट किया पाकिस्तान का। हमने इस चीज़ का अज़म किया है कि हाँ, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान के तमाम वो चीज़ें जो रिफॉर्म्स होनी चाहिए उसमें हमें आगे आगे होना है। लेकिन क्यों ये वजूहात पेश आती हैं? क्योंकि जो वहाँ की नेशनल डिज़ास्टर जो डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने भी पेशन गोई की थी कि हाँ जी, ये इस तरीके से स्पेल एक और भी 7वां स्पेल आ सकता है, फिर क्यों इक़दाम नहीं लिए गए। मैं ख़ासतौर पर बात कर रहा हूँ केपी गवर्नमेंट के हवाले से। फिर हम बात करें अगर वफाक के हवाले से, वफाक किस तरीके से सूबों के साथ काम कर रही है, इस पे आज डिटेल डिस्कशन करेंगे। मेरे साथ पैनल में मियां अब्दुल वहीद साहब हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हाफिज ज़ीशान साहब हैं, और वाया वीडियो लिंक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जो है वो कर्नल रिटायर्ड मुबशिर रहमान साहब हैं। तमाम गेस्ट को सर वेलकम टू द शो। मियां साहब, आपसे ही स्टार्ट करूंगा प्रोग्राम का। सबसे पहले सर, एज ए सीनियर सीजन्ड एनालिस्ट, आप इस चीज़ का तजिया बड़े अच्छे तरीके से समझेंगे कि आज की जो सूरत हाल, और मैंने जो आपको स्टैटिस्टिक्स बताए कि आज ही 78 अफराद जो है वो अपनी जान गंवा बैठे हैं, और मजमूई सूरत हाल देखी जाए तो 148 जो है वो जाने जो है वो मासूम जाने चली गई हैं इस सिनेरियो के अंदर। तो क्या समझते हैं सर, ये क्या मामला है, किस तरीके से हमें इसको लेना चाहिए सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। जी बात यह है कि इंतहाई अफसोसनाक दिन है आज। कल कौम खुशियाँ मना रही थी अपने जश्न आज़ादी को, और आज इंतहाई दिल रंजीदा है इन कीमती अमवात के ऊपर, हलाकतों के ऊपर। और हमें देखें होश के नाखून करने चाहिए, और हमें ये किसी एक पार्टी का या किसी एक हुकूमत का ये मामला नहीं है, ये इशू है, कौमी इशू है। और हमें एक तरफ हिंदुस्तान है जो हमारी इशारा को काट रहा है, उसने आपका 40% पानी बंद कर दिया है, और इंतहाई कीमती पानी ये जो है, और इस पानी को हम इसको इस्तेमाल नहीं कर रहे। हम इसे हमारी कीमती जानों का, कीमती अमलाक का, और कितनी अभी और भी जो है आपको कल तक वो पता चलेगा, अल्लाह ना करे कोई और भी हलाकतें हों, लेकिन जो मेरी इतलाक के मुताबिक वहाँ और बहुत सारी हलाकतें हैं जो गाड़ियों में हैं, गाड़ियाँ बह गई हैं, और उनके अंदर जो है जो विजिटर थे वहाँ पे जाने वाले, वो उनकी गाड़ियाँ भी उसमें बह गई हैं, और फिर बेघर जो हुए हैं। और ये देखें कि ये एक बहुत बड़ा एक डिज़ास्टर है, और ये हर साल आता है, और हम इसके ऊपर आंखें बंद कर देते हैं। उस वक्त आता है और उस वक्ती तौर पे हम इस पे कुछ इक़दाम करते हैं, लेकिन एक जो इसकी पॉलिसी बनाते हैं, कोई जो पॉलिसी मेकर है, वो उनको चाहिए इसके ऊपर पॉलिसी बनाएं। ये एक ज़राई मुल्क है, मैं इसमें बार बार कहता हूँ कि हम इसी पानी को यूटिलाइज़ करके अपनी ज़राअत को उसमें उसको बढ़ावा दे सकते हैं। हम इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा हमें डैम्स बनाने चाहिए, और हर सतह पे डैम्स बनाने चाहिए, छोटे भी डैम्स बनाने चाहिए। जहाँ से ये पानी शुरू होता है वहाँ पे भी आपको इसको डैम्स बनाने चाहिए, ताकि स्टोरेज आपका हो जाए, और ये पानी है हाँ जी पानी के, और उससे फिर आप बिजली भी और आपकी ग़िज़ा का भी मसला हल होता है, उसके साथ आपका टूरिज़्म बढ़ता है उसके साथ। ये हमें इसको करना चाहिए, इसके ऊपर होश के नाखून करने चाहिए। हमने एक डैम नहीं और बनाया, बड़े हम दावे करते थे, हर गवर्नमेंट ने किए, मैं किसी एक गवर्नमेंट
गवर्नमेंट को नहीं निशाना पे लेना चाहता। 180 तक हमारे छोटे बड़े डैम है, 180 तक छोटे बड़े डैम की बात करो। और इंडिया की अगर बात करें तो जैसे आपने इंडिया का जिक्र किया, तो मैं बताऊं 500 से ज्यादा उनके छोटे बड़े डैम बन चुके हैं सर। जी देखें, और वो पाइपलाइन में उनके कितने हैं जी कि वो 1000 से ज्यादा उनके पाइपलाइन में हैं, और जो उन्होंने मंसूबे शुरू कर दिए हैं, और हमें जो है वो आपका पानी बंद कर रहा है। अब हमें इसके ऊपर सारा इस पे सोचना चाहिए कि वो आपका 40% पानी बंद कर दिया है जो है हमें, तो हमें इसके ऊपर भी हम नहीं सोच रहे। और एक तरफ हमारी पानी जो हमारे तबाही मचा रहा है, और इतना कीमती ये पानी है, इतना कीमती, ये पेट्रोल से ज्यादा कीमती पानी है। पेट्रोल के बगैर गुजारा हो सकता है, पानी के बगैर गुजारा आपका नहीं हो सकता। और फिर हम कहाँ खड़े, हम खड़े कहाँ हैं? ना हम ज़राई मुल्क है। अगर इस मुल्क की आप तरक्की, आपके पास अगर फंड नहीं है, आज आप ज़राअत की एक पॉलिसी बना दें, जामिया पॉलिसी बना दें, आपके पास, आप देखेंगे कि आपके पास फंड्स की कमी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। आपको इस मुल्क का सबसे बड़ा जो कमाऊ पूत है इस मुल्क का, वो ज़राअत है। हमें ये क्यों नहीं हम इस पे सोचते, हुकूमतें इस पे क्यों नहीं बैठती और इसके ऊपर क्यों नहीं कंसेंसस होता हमें कि ज़राअत की पॉलिसी कोई नहीं है हमारे पास। और ये उसी के पेश नज़र ये जो हमारे साथ ये वाक़यात जो आ रहे हैं, इसके अगर जब आप ये बनाएंगे तो डेफिनेट एक ज़राअत की पॉलिसी बनाएंगे, एक जामिया पॉलिसी जो अगले 50 साल के लिए होगी, तो ये डैम्स उसका हिस्सा होंगी। और वो डैम्स के कहाँ कहाँ आपने हैं, जहाँ उस सारी की निशानदेही है, उसकी सारी की डिमार्केशन करें, वहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू करें। और आपके पास बहुत सारे, इस वक्त पाकिस्तान को एक आज से चंद हफ्ते पहले आपको कोई कर्जा देने के लिए तैयार नहीं था। आज वर्ल्ड बैंक भी, IMF भी, और भी बहुत सारे इदारे जो आपको जो है वो कर्जा देने के लिए तैयार है आपकी ज़राअत के ऊपर, आपके डैम्स के ऊपर। तो हम अगर लेके खा रहे हैं और कर्जा चढ़ा रहे हैं, क्यों नहीं हम इस तरफ तवज्जो दे रहे और अपनी आवाम को क्यों नहीं खुशहाल कर रहे हैं? बिल्कुल तो ये सारी की सारी गवर्नमेंटों को इसके ऊपर आपका पॉइंट आ गया सर। सर हाफिज साहब, आपसे ही एक मौतबाना सवाल है कि नो डाउट ये आज जो सिनेरियो है, जिस तरीके से ये न्यूज़ आ रही है, ये रिगार्डलेस ऑफ पॉलिटिकल एफिलिएशन हम सब के लिए एक सैड न्यूज़ है। लेकिन बात ये है कि सर ठीक है, एक तरफ हम कहते हैं कि कुदरती आफत है, ठीक है, वो एक आ गया सिनेरियो, एक बल्क ऑफ वाटर जो है वो ठीक है संभाला नहीं गया। लेकिन एक सिचुएशन ये है कि एक सूबाई हुकूमत की भी एक जिम्मेदारी है सर। वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, और जिस तरीके से सूबाई बारिशें और उसकी पेशन गोई की वार्निंग मौजूद थी सर, इस हवाले से सर आपकी क्या राय है? देखें, इस वक्त जो अभी तक की ख़बरें हैं वो इतनी कीमती जानों पे और इतने बड़े पैमाने पे शहादतों पर दिल रंजीदा है, तकलीफ़ में है, पूरी कौम इस वक्त सोग में है, ये बहुत तकलीफ़ दे है। बिल्कुल। लेकिन इसमें हमें अपने मुश्तरका फेलियर को भी तस्लीम करना पड़ेगा। अब क्या है, पूरी दुनिया का मुश्तरका जो एक मसला है वो क्लाइमेट चेंज है। पूरी दुनिया में मौसमियाती तगय्युरात बदल रहे हैं। पूरी दुनिया ने 2 दहाइयों पहले, बल्कि इससे भी पहले, इस चैलेंज से निमटने के लिए हिकमत अमली बनाई। लेकिन आप ये देखिए कि हमारी बदकिस्मती ये थी कि हमने पहली दफ़ा एनवायरनमेंट के ऊपर 2007 में एक मिनिस्ट्री बनाई, और जो क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करेगी, वो भी फ़ाल ना हो सकी बाद में। बिलियन ट्री सुनामी एक मंसूबा था जिससे यकीनन ऐसी कुदरती आफात को कंट्रोल करना या उसके नुकसानात को कम करना एक मंसूबा था। लेकिन उस वक्त की जो अपोजिशन थी, आज की जो हुकूमत है, उसने किस तरह उसको क्रिटिसाइज़ किया कि क्या अब मुल्क खुशहाल होगा दरख्त लगाने से, बिलियन ट्री सुनामी से? तो हमें इस चीज़ को तस्लीम करना पड़ेगा, कुदरती आफात का मुकाबला एक इंसान के इख्तियार में तो नहीं है, लेकिन हम अपनी बेहतर और मुनज़्ज़म हिकमत अमली की बदौलत वो इंसानी जानों के और माली नुकसान के खदशात को या उसके तखमीने को कम से कम कर सकते हैं। तो यकीनन यहाँ पे फेलियर हमें तस्लीम करना चाहिए, और जो कुछ भी हम उनको एक फौरी रेस्क्यू करना चाहे, जो लोग ज़ख्मी हैं, जो फंसे हुए हैं, उनको करना चाहिए, और लोगों का जो माली नुकसान हुआ है उसका अजाला करना चाहिए। तो यकीनन बतौर पाकिस्तानी आज दिल रंजीदा है, परेशान है, पूरी कौम की तरह मैं भी।
تو ہمیں اس کے لیے ایک ٹھوس حکمت عملی بالکل سر اختیار کرنی پڑے گی. ویسے آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے کہ آپ کی صوبائی جو کارکردگی ہے وہ اس حوالے سے آپ کیا دیکھتے ہیں، اور خاص طور پہ وفاق کی جو کوارڈینیشن ہے وہ آپ کے ساتھ کس طریقے سے؟ دیکھیں یہ وقت نہیں ہے کہ ہم اس پہ ایک تفریق پیدا کریں اور وفاق کا ایک کوئی فیلئر اس پہ ڈال دیں. یہ ایک مشترکہ جی میں بتاتا ہوں جی لغاری صاحب، میں یہ چاہتا ہوں کہ وفاق اور صوبے کو مل کے اس پہ کرنا چاہیے. یہاں پہ ایک پاکستانی کی شہادت ہوئی ہے 78 سے زائد یا 80 سے زائد لوگوں کی، تو یہ وفاق کے بھی اختیار میں ہے، ان کے لیے ان کے بھی شہری ہیں، کے پی کے حکومت کے بھی ہے، تو حکومتیں اپنا کام کر رہی ہیں، لیکن اس کے لیے ایک لانگ ٹرم، ایک طویل مدتی ایک پالیسی اختیار کرنی پڑے گی. یہ مسئلہ تو ہر سال آئے گا، لیکن ہم نے انسانی جانوں کو اور ان کی جو شہری ہیں ان کی املاک کو کم سے کم کرنا ہے. تو اس میں وفاق کا کچھ نہیں ہے معاملہ، صوبائی حکومت کا کوئی فیلئر نہیں ہے، لیکن منظم بہتر حکمت عملی اختیار کر کے اس کو نقصان کے ازالے کو کم کیا جا سکتا تھا. ٹھیک ہے سر. کرنل صاحب، سر جیسے ہم نے حافظ صاحب نے بھی کہا کہ خاص طور پہ لانگ ٹرم جو ہے وہ حکمت عملی ہمیں اپنانی ہوگی، تاکہ یہ چیزیں ہمیں پہلے ماضی میں دیکھنے کو بھی ملی ہیں لیکن مستقبل میں ہمیں یہ چیزیں دیکھنے کو نہ ملے. ٹھیک ہے، اللہ کی طرف سے ایک قدرتی آفت ہے لیکن وہ چیزیں ختم کی جا سکتی ہیں. خاص طور پہ ہم اگر گلوبل وارمنگ کی سچویشن کو دیکھیں، انوائرمنٹل کی سچویشن کو دیکھیں، تو کیا سمجھتے ہیں سر یہ کس طریقے سے بہتری کا سلسلہ بڑھے گا سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ نے مجھے اپنے چینل پہ مدعو کیا. دیکھیں گلوبل وارمنگ جو ہے نا، گلوبل وارمنگ جو ہے نا، یہ نان گلوبل وارمنگ ہے، ساری دنیا کا مسئلہ ہے جی. اور اس میں سب سے زیادہ جو افیکٹڈ ہے یہ ہمالیہ کے جو فٹ ہلز میں جہاں ہم لوگ رہتے ہیں اور ہم زیادہ افیکٹڈ ہیں جی، کیونکہ ہمارے نارتھرن ایریاز جو ہیں وہ سارا پہاڑی سلسلہ ہے اور دنیا کے عظیم پہاڑی سلسلے سے پیچھے جا کر ملتا ہے. اگر آپ کبھی جائیں ادھر پہاڑی علاقوں میں تو آج کل آپ کو اکثر پتہ چلے گا جی پرانے نامے میں سے بہت بڑا گلیشیئر آ گیا، فلانی جگہ پہ سلائیڈ آ گئی ہے، فلانی جگہ سے روڈ سلائیڈ کر گئی ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ قدرتی طور پر ہونی ہے، ہوتی رہی ہیں اور آج کل بھی ہو رہی ہیں. اب ایک تو اس کا یہ ہے کہ آپ انٹرنیشنل جو ایجنسیز آپ کو فنڈنگ بھی کر رہی ہیں، کاربن کریڈٹ بھی آپ لے رہے ہیں، بٹ آن گراؤنڈ جو ہے ان ایریاز میں اتنے افیکٹولی کام نہیں ہو رہے جتنے ہونے چاہیے. جی ابھی دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے نا کہ ڈیمز وغیرہ، ڈیمز کو جو پانی آ رہا ہے اس کو روکنا ہے اور وہ آگے آ کے پلینس میں بنیں گے. کیا اپنا یہ جو بن رہے ہیں جی انڈس کے اوپر بن رہا ہے چلاس پہ داسو ڈیم یا کیا نام ہے، وہ کام پروگرس میں ہیں. اگر سیٹ ٹو مینشن کہ وہ بھی سلو ہو گئے ہیں، نیلم جیلم بھی سلو ہو گیا ہے. اس کی کیا وجہ ہے یہ حکومت کو پتا ہوگی، میں اس بارے میں کوئی کمنٹ کر سکتا. البتہ جی یہ جو ہمارے ناردرن ایریاز میں قیمتی جانوں کا ضیاع ہو رہا ہے، اس میں بہت ساری جانیں بچائی جا سکتی ہیں. جی بہت سارے پروٹیکٹیو ورک اور بہت سارے ڈسپلنری ایکشنز لے کر لا انفورسنگ ایجنسیز کو انوالو کر کے، اریگیشن کے جو متعلقہ محکمے ہیں ان کو انوالو کر کے، ڈیزاسٹر مینجمنٹ والوں کو انوالو کر کے اور یہ بہتری اس طرح ہو سکتی ہے کہ دریاؤں اور نالوں کے اوپر لوگوں نے کنسٹرکشن کر لی ہوئی ہیں. جی اور اگر آپ ان علاقوں میں جائیں تو جو نیچرل روٹس ہیں، ابھی اسلام آباد کی آپ مثال لے لیں، اوپر نہ جائیں، جو پرانے نالے تھے ان کے اوپر کنسٹرکشن ہو گئی ہے. جی اب جب قدرتی طور پر پہاڑوں کے اوپر کلاؤڈ برسٹ ہوتے ہیں یا ایک دم بارش آتی ہے تو وہ جو پانی ہے پہاڑوں کا وہ آتا ہے اور وہ ان نیچرل اسٹریمز پر ہی آتا ہے جن کے اوپر آپ نے اب آبادیاں بنا دی ہوئی ہیں. بالکل. جب وہ پانی ایک تھرسٹ کے ساتھ آتا ہے تو وہ آگے سے سارا کچھ بہا کر لے جاتا ہے. اب دریائے سوات میں آپ جا کے دیکھ لیں یا ادھر سما ریور ہے جو پیچھے سے آ رہا ہے، دریائے سوات کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں جی کہ وہاں پر اتنی زیادہ انکروچمنٹ ہو چکی ہوئی ہے کہ جب پانی آتا ہے تو وہ دریا کے کناروں سے نکل کر سڑک تک آ جاتا ہے اور وہاں پر کیوں ہوٹلز بنانے کی اجازت دی جاتی ہے. وہاں کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، کے پی کے کی حکومت جو ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے کہ اس چیز کو انشور کرے کہ وہاں پر جو غیر قانونی تعمیرات ہوتی ہیں وہ نہ ہوں. بالکل. یہ ہوتا ہے کہ جب ایک دم پیچھے سے پانی آتا ہے، بارشوں کا ریلا آتا ہے تو وہ ان ساری جو املاک ہیں ان کو بہا کر لے جاتا ہے. اس سے مالی نقصان تو ہوتا ہی ہے
جانی نقصان جس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے وہ بھی ہو جاتا ہے. تو جو قدرتی راستے ہیں، چینلز ہیں، ان کو آپ کلیئر کروائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ لا انفورسمنٹ، میری مراد یہ ہے کہ جب ٹورزم والے لوگ جاتے ہیں، ٹورسٹ کرتے ہیں گاڑیوں پر، بسوں پر، تو ان سب کے پاس ویدر کی جو رپورٹ ہے نیشنل کے پاس ہوتی ہے. دے شوڈ ناٹ الاؤ دا پیپل کہ وہ آگے ان علاقوں میں جائیں، ان دنوں میں جائیں جب کہ طوفانی بارشوں کا خطرہ ہے. یہ آپ لوگوں کو سمجھائیں بھی اور ان شاہراہوں کے اوپر. سر میں یہی سوال حافظ صاحب سے کر لیتا ہوں. سر حافظ صاحب، سر میں یہی بات کر رہا تھا، اور جیسے کرنل صاحب نے بات کی، میری خود ایک وہاں کے دوست ہیں ہمارے، وہاں سے ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو قدرتی آفت آتی ہے، ٹھیک ہے یہ وہیں ان کا سلسلہ ایک ٹریک بنا ہوا ہے جہاں سے پانی گزرتا ہے، لیکن اصل میں وجہ یہ ہے نااہلی وہاں کی مقامی جو وہاں پہ کنٹرول کرنے والے لوگ ہیں، پولیٹیکل یا ہم بات کریں آفیشلز ہیں وہاں کے. تو وہ اب دیکھیں ریسٹورنٹس اور آبادیاں جو ہیں وہاں پر منتقل ہو چکی ہیں، وہاں جب پانی آتا ہے تو پھر نقصان ہوتا ہے. سر اس میں سر کے پی گورنمنٹ کو میرے خیال میں مزید جو ہے وہ ریگولیٹ کرنا چاہیے چیزوں کو، چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. سر دیکھیں ابھی حالیہ ایک بڑا تکلیف دہ افسوسناک ایک واقعہ پیش آیا تھا. جی بہت تنقید بھی ہوئی کے پی حکومت کے اوپر. جی سر. تو اس کے بعد بہت ساری ایسی تجاوزات جن کو ہٹایا گیا تھا، بڑے وسیع پیمانے پر وہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا. میں نے ابھی پچھلی اپنی بات میں یہ چیز دہرائی تھی، اب پھر دوبارہ کر رہا ہوں کہ ہمیں ایک منظم حکمت عملی، اور یہ جو کرنل مبشر صاحب نے بات کی ہے کہ کچھ ایجوکیٹ لوگوں کو بھی کرنا پڑے گا. لوگ خود کیوں اپنی زندگی کو مشکل میں ڈالتے ہیں؟ یقیناً ان کو بھی آگاہی دینے کی ضرورت ہے. لیکن یہاں پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم صرف ان لوگوں کو کلیم کریں جو لوگ اس سفر میں یا اس مشکل میں پھنس گئے. یقیناً ایک لمبی ایک پریکٹس ہے جی، اور جو بالکل وہاں پہ حفاظتی انتظامات مکمل تھے. وہاں پہ ان دنوں میں ایمرجنسی نافذ ہے، حفاظتی اقدامات، ریسکیو کا عملہ، ہر چیز. جیسے آپ دیکھیں کہ جیسے یہ واقعہ پیش آیا تو صوبائی حکومت کے زیر اہتمام جو ہیلی کاپٹر تھا اس نے بھی لوگوں کو ریسکیو کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ خود لاپتہ ہو گیا اور اس کے بھی کریش کیے جانے کی اطلاعات ہیں. تو حکومت بالکل اپنی ذمہ داری وہاں پہ نبھا رہی ہے، لیکن یہ قبل از وقت اقدامات تھے جس کو بہت بہتر انداز میں کیا جا سکتا تھا. تو میرا خیال ہے کہ ایک مؤثر حکمت عملی آنے والے سالوں میں کی جا سکتی ہے، اور ابھی جو لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو فوری طور پہ ریسکیو کیا جائے، ان کو امداد پہنچائی جائے، اور جتنی جانیں ہم بچا سکیں. میرا خیال ہے کہ اس وقت صرف یہ کرنے کی ضرورت ہے. میاں صاحب اس پہ آپ کا بھی ٹیک لے لیتا ہوں، پھر میں بریک کی طرف جاتا ہوں کہ اب وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت مل کر سر متاثرہ علاقوں میں ریلیف اور بحالی کے لیے کیا کر سکتی ہے؟ چھوٹا سا اس میں ڈیفینیٹ بڑی ذمہ داری وفاقی گورنمنٹ کی ہے. ان کو چاہیے کہ صوبائی گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے نا مشاورت کرے، اور ان کو اگر جو چیز ان کو چاہیے وہ بھی ان کو پرووائڈ کرے. اور صوبائی گورنمنٹ کی بھی بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ وفاقی گورنمنٹ کے ساتھ بھرپور تعاون کرے اور ان سے جو ان کو چیز چاہیے وہ مانگیں. اور ہمیں صرف کرٹیسائز ہی نہیں کرنا ایک دوسرے کے اوپر، اس وقت ہمیں تعمیر کرنا ہے. اور ہماری جہاں کہیں خامیاں ہیں یہ وفاقی گورنمنٹ بھی اور صوبائی گورنمنٹ بھی مل کے بیٹھ کے اور اس کی نشاندہی کریں، اور جہاں جہاں کس کی کوتاہی ہے اس کو بھی قرار واقع سزا دے. لیکن جو قدرتی آفات ہوتی ہیں زیادہ اس میں کوتاہیاں بھی بہت ساری ہوتی ہیں اداروں کی اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی جو ہے. وہاں پہ دیکھے جو ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، اگر وہ وہاں پہ ان کی کمزوریاں ہیں اور جہاں ان کو ٹھیک کرنے والی ہے وہ بھی ہمیں کرنی چاہیے. اور کیوں نہیں، اور یہ ساری کی ساری جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ یہ مشترکہ طور پہ ان کو میٹنگز کرنی چاہیے، اور وفاق کو بھی اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کو بھی اور صوبائی گورنمنٹوں کو بھی، اور یہ جو اور ان کو پھر جو ریلیف ملنا چاہیے، اور جن کی قیمتی جانوں کا نقصان ہوا ہے ان کو بھی، اور جن کی قیمتی املاک کا نقصان ہوا ہے حکومتوں کو فوری اس کی بھی ان کو زیادہ سے زیادہ ان کو جلدی سے جلدی ریلیف دیں، اور تاکہ وہ ان کی آباد کاری ممکن ہو سکے. اور محفوظ مقامات پہ بھی جس طرح میرے پیش روز دیگر صاحبان نے بھی فرمایا ہے، اور میں بھی یہ گزارش کرتا چلتا ہوں کہ وفاقی گورنمنٹ کو بھی اور صوبائی گورنمنٹ کو بھی اس کے اوپر پہلے سے ان کو اقدامات کرنے چاہیے تھے، اور بڑے ضروری اقدامات کرنے چاہیے تھے. اور وفاقی گورنمنٹ کی ڈیفینیٹ اس کی زیادہ ذمہ داری ہے، اور صوبائی
ये हमें ये नहीं करना चाहिए कि ये सूबाई गवर्नमेंट है और ये इसमें पीटीआई की गवर्नमेंट है तो हम इसको ना करें, और पीटीआई की गवर्नमेंट को ये हो कि ये वफाक की गवर्नमेंट है, ये एमएलएन की है और या दीगर इत्तेहादियों की है, तो हम इनके साथ ताउन ना करें और हम इनके साथ मामलात को शेयर। इस वक्त कौम को पूरी यकजा होने की फिर ज़रूरत है। जिस तरह से आपने जंग के अंदर की है, इसी तरह ये कुदरती आफात है, इसके अंदर भी हमें अपना रोल और फिर अवाम को चाहिए जी, तमाम डिपार्टमेंट्स को भी, और फिर हमें भी अपना रोल को जो है कौम को भी अपना रोल प्ले करने की ज़रूरत है जी, डेफिनेट। और उसकी भी बड़ी ज़रूरत है हमें कि हम गवर्नमेंटों के साथ ताउन करें और उसी तरह, और फिर इससे निकल जाएंगे। लेकिन ये कीमती जानों का बहुत अफसोस है कि इंतहाई कीमती जानों को ये नहीं होना चाहिए था। ठीक है मियां साहब, इस पे नाज़रीन प्रोग्राम का ब्रेक का वक्त हुआ है। हम प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में पॉलिटिकल सिनेरियो पे और करंट अफेयर्स पे बात करेंगे। पाकिस्तान में इस वक्त क्या सिचुएशन चल रही है पॉलिटिकल, और इस पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर बी राइट बैक इंशाल्लाह।